रसूल मुजतबा कहिए, मोहम्मद मुस्तफ़ा कहिए। रसूल मुजतबा कहिए, मोहम्मद मुस्तफ़ा कहिए। बस वही हैं, उनके बाद और क्या कहिए। और शरीयत का है इसरार कि ख़त्मुल अंबिया कहिए। मोहब्बत का तकाजा है कि महबूब खुदा कहिए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन किराम, एक कव्वाली तो आपने जरूर कहीं ना कहीं सुनी होगी कि क्यों आके रो रहा है मोहम्मद के शहर में, हर दर्द की दवा है मोहम्मद के शहर में। और ये कव्वाली भी आपने कहीं ना कहीं जरूर सुनी होगी कि मुझे चढ़ गया है चिश्ती रंग रंग, मुझे चढ़ गया है चिश्ती रंग रंग। हम कभी कार का सफर करते हुए होते हैं, कभी बस का सफर करते हुए होते हैं, कभी किसी के घर में बैठक में होते हैं, कभी कहीं बाजार में, यहाँ तक के दरगाहों और मज़ारों पर भी कव्वालियों का सुनना और सुनाना ये होता है। और बाकायदगी से इसका एक दौर चलता है। बाकायदगी से अकीदत के साथ कव्वाली को गाया और सुना जाता है और मुसलमान इसको दीन समझ करके सुनते हैं। सवाल ये पैदा होता है कि कव्वाली सुनना जायज है या नाजायज है, हराम है या हलाल है, कव्वाली सुनने से सवाब मिलता है या गुनाह मिलता है। जवाबन मेरे मोहतरम अर्ज ये है कि देखिए, कव्वाली सुनना जायज है। जी हाँ, कव्वाली सुनना जायज है, लेकिन 4 शराइत उसके अंदर शरीयत मुहम्मदिया ने लगा दी है। फुकाहे किराम ने 4 शराइत बयान की हैं कि अगर कव्वाली के अंदर 4 शराइत मौजूद हैं तो कव्वाली सुनना जायज है, वरना कव्वाली सुनना जायज नहीं है और वो गाने के हुक्म में है। जी हाँ, जिस तरीके से गाना सुनना हराम है, गाना हराम है, गाने की जो आलात हैं, जो साजो सामान है, सारंगी है, ढोल है, गिटार है, बाजे हैं, इनका इस्तेमाल करना और इनके जरिए से कोई शेर पढ़ना हराम है। इसी तरीके से कव्वाली का सुनना, सुनाना, गाना और उसका जो है बजाना, ये भी हराम हो जाता है। वो हदीस पाक के अंदर आया है ना, अल-गिनाउ युम्बितुन निफाक फिल क़ल्ब कमा युम्बितुल माउ ज़र, कि जिस तरीके से पानी खेती को उगाता है, इस तरीके से मेरे मोहतरम ये गाना जो है, ये सॉन्ग और म्यूजिक जो है, ये हमारे दिल के अंदर निफाक को उगाते हैं, निफाक पैदा करते हैं। तो जिस तरीके से गुनाह के जरिए से निफाक पलता और बढ़ता है, कव्वाली के जरिए से भी निफाक पलता और बढ़ता है मेरे मोहतरम, अगर ये 4 शराइत मौजूद ना हो। वो 4 शराइत क्या हैं? एक चीज होती है सामे', दूसरी चीज होती है मस्मू', तीसरी चीज होती है मुस्मी', और चौथी चीज होती है मेरे मोहतरम आलाए सिमा'। शराइत में पहली जो शर्त है यानी सामे', इसके माना है सुनने वाला, और मुस्मी' यानी सुनाने वाला, और मस्मू' यानी जो चीज, जो बात, जो शेर, जो हम, जो नज्म, जो तराना सुनाया जा रहा है, और आलाए सिमा जिसके जरिए से सुनाया जा रहा है। तो मेरे मोहतरम ये 4 चीजें हो जाती हैं, सामे', मुस्मी', मस्मूअ और आलाए सिमा। देखिए, कव्वाली के जायज होने के लिए सामे' का यानी सुनने वाले का अहले दिल होना जरूरी है, अल्लाह की मोहब्बत में डूबा हुआ होना जरूरी है, अल्लाह से उसकी लो लगी हुई होना जरूरी है, अल्लाह के इश्क और मोहब्बत में वो चूर होना चाहिए, और ऐसा अहले दिल होना चाहिए कि दुनिया उसकी नजरों में बिल्कुल जलील और खार रहे। अहले दिल का मतलब यही होता है। तो सामे' अहले दिल हो। दूसरी चीज क्या आती है? मुस्मी', यानी जो सुना रहा है, जो गा रहा है, वो भी नेक और पाकबाज हो, वो भी अहले दिल हो, उसका भी शरीयत मुहम्मदिया से गहरा रब्त और ज़ब्त होना चाहिए। कोई भी किसी भी तरीके से उसके अंदर फिस्क व फुजूर वाली बात ना हो। तीसरी चीज मेरे मोहतरम क्या आती है? तीसरी चीज है मस्मूअ, यानी जो कलाम सुनाया जा रहा है, जो नज्म पढ़ी जा रही है, जो शेर गुनगुनाए जा रहे हैं, वो कुफरिया कलिमात पर मुश्तमिल ना हो, वो शरीयत मुहम्मदिया से टकराते हुए ना हो, वो इश्क व मोहब्बत, जो दुनियावी इश्क व मोहब्बत होती है, उससे मेल ना खाते हो, उस तरीके के ना हो। अल्लाह रब्बे कायनात की हम्दो सना उसके अंदर बयान की गई हो, जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हम्दो सना और आपकी ज़ात व सिफात को उसके अंदर
اچھے پیرائے میں ڈال کر کے شعری انداز میں پڑھا گیا ہو تو تب جا کر کے وہ جائز ہوگا. یعنی مسموع کا بھی اچھا ہونا ضروری ہے، نیک ہونا ضروری ہے، اور اس کے اندر کسی بھی طریقے کی توحید کے خلاف، رسالت کے خلاف، دین کے خلاف، شریعت کے خلاف کوئی بات نہیں ہونی چاہیے. چوتھی بات کیا ہوتی ہے میرے محترم؟ چوتھی چیز اور چوتھی شرط ہوتی ہے آلائے سماع، یعنی جس چیز کے ذریعے سے وہ بات سنائی جا رہی ہے، وہ قوالی یا وہ نظم سنائی جا رہی ہے، اور جو چیزیں اس کے اندر استعمال ہو رہی ہیں، یعنی اس میں گٹار نہ ہو، کوئی بھی گانا بجانا نہ ہو، کسی بھی طریقے سے اس کے اندر میں ڈھول ڈپلی اور جس طریقے کی یہ میوزک والی آوازیں جن آلات سے، جن چیزوں سے نکلتی ہیں، وہ چیزیں اس میں استعمال نہ ہوئی ہوں. سادہ آواز ہو انسان کی، آدمی کی، اہل دل کی، نیک اور پاک باز آدمی کی سادہ آواز ہو، چاہے وہ کیسی بھی ہو، بہت اچھی آواز نہ ہو، بہت چاشنی بھری آواز نہ ہو، چاہے وہ کیسی بھی ہو، لیکن سادی آواز ہو، اس کو دل کی گہرائیوں سے اور اللہ رب کائنات کے عشق و محبت میں، جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے عشق و محبت میں ڈوب کر کے پڑھا جا رہا ہو. تو چار چیزیں میرے محترم یہ ہو گئی. سامع یعنی سننے والے کا اہل دل ہونا ضروری ہے. دوسری چیز مسمع سنانے والے کا بھی نیک اور پاک باز ہونا ضروری ہے. تیسری چیز آلائے سماع یعنی اس کے اندر کسی بھی قسم کی کوئی ڈھول ڈفلی والی آواز نہ ہو. اب آخری بات میرے محترم یہ آتی ہے کہ قوالی آئی کہاں سے، اس کا رواج کیسے ہوا؟ دیکھیے بزرگوں کے یہاں، اولیاء اللہ کے یہاں ایک سلسلہ ہوتا ہے چشتیہ، اس کے اندر سماع کی اجازت ہے، سماع کا رواج ہے. یعنی اللہ رب کائنات اور جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے متعلق اچھے اشعار پڑھے جائیں، اچھے اشعار گنگنائے جائیں، بغیر کسی ایسے چیز کے اور ایسے کام کے جو فسق و فجور پر مشتمل ہو. سیدھے سادے الفاظ میں اللہ رب کائنات اور جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے متعلق اشعار گنگنائے جائیں، نظم پڑھی جائے، یہ ہوتا ہے سماع. لیکن اس کے اندر سارنگی، ڈھول، باجے، تاشے اور ریاکاری اور طرح طرح کے خرافات کو داخل کر کے میرے محترم قوالی بنا دیا گیا، اور یہ قوالی بھی اب قوالی نہیں رہی بلکہ گانا بن چکا ہے. جی ہاں، جس طریقے سے گانا سننے کا گناہ ہوتا ہے، اسی طریقے سے قوالی سننے کا بھی گناہ ہے، بلکہ قوالی میں زیادہ گناہ ملنے کا خطرہ ہوتا ہے. گانے میں تو ایک عام دنیاوی آدمی کے بارے میں بات کی جاتی ہے، لیکن قوالی میں تو اللہ اور اس کے رسول کے بارے میں بات کی جا رہی ہے، اور ایسی چیزوں کے ذریعے بات کی جا رہی ہے جو شریعت کے اندر بالکل بھی ایکسیپٹیبل میرے محترم نہیں ہے، ان کی اجازت ہی نہیں ہے. اس لیے میرے محترم ان چیزوں کا ہمیں دھیان اور خیال رکھنا چاہیے، اور شریعت محمدیہ کی پاسداری کرتے ہوئے ہمیں اللہ رب کائنات کے بتائے ہوئے راستے پر زندگی گزارنی چاہیے. اس ویڈیو میں اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.